अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं राशिद सिद्दीक़। एक नए प्लेटफॉर्म के ज़रिए आपकी खिदमत में हाजिर हूं। कुछ बात करने से पहले मैं आपसे दरख्वास्त करूंगा कि चैनल को लाइक सब्सक्राइब लाजमी कीजिए ताकि मैं मज़ीद मेहनत से इस पर काम कर सकूं। बहुत से मौज़ूआत हैं जिन पर बातचीत करनी है। महारंग बलोच का मामला एक सबसे अहम तरीन इस वक्त मामला है। हुकूमती मुज़ाकराती टीम भी जो है वो आज BNP के सरदार अख्तर मेंगल से मुलाकात के लिए बलूचिस्तान पहुंची है और सरदार अख्तर मेंगल ने किसी भी किस्म के मुज़ाकरात करने के हवाले से शराइत को मानने से इनकार किया और कहा है कि उनका जो पहला और सबसे बड़ा मुतालबा है वो महारंग बलोच की रिहाई का है। उसकी रिहाई के बाद हुकूमत से मज़ीद आगे बातचीत की जाएगी। तो महारंग बलोच के हवाले से और भी बहुत सी चीज़ें हैं, लेकिन वो भी कन्फर्मेशन के मराहिल में है और यकीनन महारंग बलोच के हवाले से कुछ हुकूमती हल्के जो है वो उनको रिहा करने पर गौर करना उनकी जानिब से शुरू कर दिया गया है, लेकिन कुछ शराइत के साथ। वो शराइत क्या होंगी ये हम आपको अगले 24 घंटों में उनसे आगाह करेंगे। लेकिन सबसे अहम तरीन ख़बर जो है वो सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी के हवाले से है कि भारतीय मीडिया ने, सोशल मीडिया ने किस तरीके से उनकी नासाज़ी तबीयत को लेकर प्रोपेगेंडा किया और आज उनके ज़ाती मुआलिज डॉक्टर आसिम, जो कि सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी के करीब तरीन दोस्तों में उनका शुमार होता है, उन्होंने बाकायदा तौर पर मीडिया के सामने आके तमाम तर अफवाहों को जो है वो ख़त्म किया और डॉक्टर आसिम ने सदर ममलिकत आसिफ अली ज़रदारी को मुकम्मल तौर पर फ़िट करार दिया। मज़ीद कुछ बात करने से पहले आइए वो देखते हैं कि डॉक्टर आसिम का क्या कहना था। आपसे कुछ देर कबल उन्होंने इसी मकाम पर अस्पताल के बाहर मीडिया से क्या गुफ्तगू की। मैं ये अपना फ़र्ज़ समझता हूँ कि आप लोगों को बताऊं कि एक्चुअली हुआ क्या और इसका पूरा सीक्वेंस ऑफ इवेंट्स क्या था। और मुझे अफसोस है कि सोशल मीडिया और ख़ास तौर से भारतीय चैनल्स जो हैं वो बेबुनियाद मन धड़क ख़बरें चला रहे हैं जिनका कि हकीकत से कोई ताल्लुक़ नहीं है और वो बिल्कुल गलत है। हुआ ये था कि प्रेसिडेंट जो थे वो हफ्ते के दिन इस्लामाबाद से नवाबशाह गए, मैं कराची आ गया। अच्छा, हफ्ते का इतवार का दिन गुज़रा तो हफ्ते के दिन मुझे प्रेसिडेंट साहब का फ़ोन आया कि मेरी ज़रा तबीयत, ईद की नमाज़ पे जा रहा था, बहुत तबीयत ख़राब हुई है और मुझे वीकनेस बहुत ज़्यादा हो रही है और मुझे शिवरिंग हो रही है। तो मैंने जब ये बात सुनी तो मुझे तो ये लगा कि उनको यूरिन के अंदर इन्फेक्शन है। मैंने उनको यहाँ से दवाई प्रिस्क्राइब कर दी। उसके बाद हम शाम को फिर फ़ोन आया कि तबीयत जो है ईद के रोज़ बहुत ख़राब है और सर्दी लग रही है और अब बुखार भी आ गया है। मुझे तो शक हुआ, तो फिर मैं रात को नवाबशाह पहुंचा और अंदाज़ा ये हो गया था कि क्योंकि नवाबशाह में इतनी हेल्थ फैसिलिटीज़ नहीं हैं कि उनको कराची लाना पड़ेगा। तो इतवार की रात हम वहाँ से कोई 3 बजे मंडे की रात हम उनको कराची ले आए और यहाँ पे उनके टेस्ट वेस्ट शुरू किए। तो टेस्ट से ये साबित हुआ कि उनको कोरोना हो गया है और कुछ टेस्ट वेस्ट मार्कर्स जो थे उसी डायरेक्शन में जा रहे थे। फिर हमने कोरोना का इलाज शुरू किया। कुछ ऐसी दवाइयाँ आजकल आ गई हैं जो पाकिस्तान में अवेलेबल नहीं है, जिसे कि हम एंटीवायरल बोलते हैं। तो उनको फिर हॉस्पिटल ने अरेंज किया, बाहर से दवाइयाँ मंगाई और उनको दवाइयाँ शुरू की गई और अल्लाह के फजल से ग्रेजुअली उनके मार्कर्स, हालात, फ़िज़िकल हालात सब बेहतर होते चले गए हैं और अब वो बहुत बेहतर हैं। और मेरा ख़्याल है कल नहीं तो परसों वो डेफिनेटली यहाँ से डिस्चार्ज हो जाएंगे और वो अपने घर चले जाएंगे और कोई परेशानी की, कोई स्पेकुलेशन की बात नहीं है और वो बिल्कुल ठीक हैं, मेडिकली फ़िट हैं।
ان کو ان کے اسپیشلسٹ دیکھ رہے ہیں، انفیکشس کنٹرول کے ڈاکٹر اسامہ بھی ان کے ساتھ ہیں، دیکھ رہے ہیں روز. اور میں سمجھتا ہوں کہ اب یہ اسپیکولیشن اور یہ باتیں شوڈ کم ٹو این اینڈ، اور انشاءاللہ وہ کل یا پرسوں گھر پہ ہو. نہیں جی، یہ بالکل غلط بات ہے آپ کا یہ کہنا کہ کرونا یہاں نہیں ہو رہا. آپ ایک اسپتال میں کھڑے ہیں اور یہاں پہ ہمارے پاس ریکارڈ ہے. کرونا پہلے جیسا ہے نہیں، لیکن کرونا ابھی بھی موجود ہے پاکستان کے اندر. اٹس ناٹ ان دیٹ لیتھل فارم، لیکن پھر بھی کرونا کے کیسز آ رہے ہیں. اور میرے حساب سے یہ کرونا جو ہے یہ ایک اور قسم کا ویریئنٹ ہے جو کہ اتنا ہارڈ نہیں ہے اور اس کے اتنے نیگیٹو ریزلٹس نہیں ہیں. اور بڑی بات یہ ہے کہ اس کی اب اینٹی وائرل دوائیاں آ گئی ہیں جو کافی افیکٹو ہے. تو یہ جو سیاسی مخالفین جو مرضی ہے کہتے رہیں، ہم تو ہر چیز کو ٹوئسٹ دیتے ہیں، چاہے اچھا ہو یا بیمار ہو، ہر چیز پہ ہمارا ٹوئسٹ دینا ضروری ہے. اور خاص طور سے ہمارا پڑوسی ملک جو بھارت ہے وہ تو ویسے ہی ہمارا دشمن ہے، اور پھر یہاں کا سوشل میڈیا، بھارت کے سوشل میڈیا سے چیزیں اٹھاتا ہے جو میں سمجھتا ہوں مناسب نہیں ہے پاکستان کے. ڈاکٹر صاحب یہ بتائیے گا کہ یہ کچھ عرصے سے یہ محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے صدر مملکت کافی کمزوری کا شکار ہے یا بیماری کا شکار ہے، تو انہیں اور کس قسم کی کوئی کیا امراض لاحق ہیں کیا، یا ان کی کمزوری کی وجہ کیا ہے جو محسوس ہو رہا ہے؟ سوشل میڈیا پر بھی ڈسکس ہوتا ہے، تو کیا ان کی بیماری سے متعلق بتا دیکھیں، سکتے میں ہیں؟ ڈیٹیل تو نہیں بتا سکتا، لیکن جو بیماریاں آپ میں سے آدھے زیادہ کو ہیں، بلڈ پریشر، ڈائبٹیز، وہ چلتی رہتی ہے. اور ادھر میرا خیال ہے جتنے ہمارے دوست ہیں آدھے سے زیادہ اس میں مبتلا ہوں گے، مجھے یقین ہے. یہ تو ان کا سیاسی فیصلہ ہے کہ فوٹیجز جاری کریں یا نہیں کریں، لیکن میں نے کہا ہے کہ بالکل نہیں ہونے چاہیے. اس کا اور منفی اور نیگیٹو امپیکٹ ہوتا ہے. آپ وہ کریں گے تو لوگ کہیں گے یہ جعلی فوٹیجز ہیں. آلریڈی جعلی فوٹیجز کر رہے ہیں. میں ایک رسپانسبل آدمی ہوں، میں ایک رسپانسبل ڈاکٹر ہوں، اور جو میں کہہ رہا ہوں وہ ایک بالکل مثبت بات ہے. ہمیں کوئی کسی سے ڈر نہیں ہے، اور اس میں مجھے کوئی بات نہیں ہے کہ ہی از ویری ویل، ہی از اوکے اینڈ ہی ول بی آؤٹ آف دا ہاسپٹل. اچھا، مارکیٹ میں جتنے فوٹیج جعلی آپ نے سب جعلی، 2 نمبر، کناکٹیڈ، اے آئی کریٹڈ، یہ سب وہ ہے. تو یہ آپ لوگ اس سے پرہیز کریں اور ان لوگوں سے دور رہیں اور ان لوگوں کو کنڈیم کریں جو صدر صاحب کے لیے ایسی باتیں نہیں. ابھی تک ان کو سب وزٹرز بینڈ ہیں، سوائے ڈاکٹرز الاؤڈ ہیں. nobody can see. ڈاکٹر عاصم کی بات چیت آپ نے دیکھی اور کس طریقے سے انہوں نے بھارتی میڈیا کو بھی آڑے ہاتھوں لیا. یقیناً یہ ایک اہم اور حساس ترین معاملہ ہے کہ صدر مملکت کی ناسازی طبیعت کو لوگوں نے جو ہے وہ پروپیگنڈے کا حصہ بنایا، اور صدر مملکت کے حوالے سے نہ صرف مختلف غلط معلومات شیئر کی، غلط جو بھارتی مین اسٹریم میڈیا ہے ان کی جانب سے بھی جو ہے وہ غلط اور بغیر تصدیق کے خبریں نشر کی گئیں. تو یہ تو ہے بھارتی میڈیا کا حال، جو کہ آپ نے دیکھا کہ کس طریقے سے صدر مملکت جو کہ اب صحت کی جانب تیزی سے گامزن ہے ان کے متعلق غلط خبریں چلائی گئیں. لیکن اس کے ساتھ ساتھ پاکستان تحریک انصاف کے جو سربراہ ہیں ان کے حوالے سے بھی اہم ترین ڈیولپمنٹ سامنے آ رہی ہیں کہ ان کے حوالے سے جو کہ نئی ٹیم علی امین گنڈاپور کی جانب سے اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے لیے بنائی گئی ہے، اس ٹیم کی اب تک جو ہے وہ کوئی پیش رفت سامنے نہیں آ سکی ہے. اس ٹیم کے اب تک کسی بھی سطح پر جو ہے وہ مذاکرات کا سلسلہ شروع نہیں ہوا. تو یقیناً یہ بانی پی ٹی آئی عمران خان کے لیے ایک بڑی بری خبر ہو سکتی ہے کہ علی امین گنڈاپور، جس کو انہوں نے تمام تر مینڈیٹ دے کر اسٹیبلشمنٹ سے مذاکرات کے لیے ان کی سربراہی میں ایک ٹیم بنائی تھی، اس ٹیم کے کسی بھی سطح پر مذاکرات شروع نہیں ہو سکے. لیکن پس پردہ کچھ نہ کچھ پاکستان تحریک انصاف اور حکومت کے حوالے سے کچھ چیزیں چل رہی ہیں جن کو آئندہ آنے والے دنوں میں جو ہے وہ سامنے لایا جا سکے گا. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کراچی کے حوالے سے بھی ایک بڑی خبر ہے کہ سندھ بلڈنگ کنٹرول اتھارٹی نے جس طریقے سے رہائشی پلاٹوں کا سٹیٹس تبدیل کرنے کا نوٹیفیکیشن نکالا تھا، اس کو ایک قانون بنایا تھا. اس قانون کو جو ہے وہ
काला कानून करार दिया गया। सियासी सतह पर, अवामी सतह पर और बिजनेसमैनों की सतह पर इस कानून की सख्त तरीन मुखालफत की गई और अब हमारे पास इतलात ये हैं कि इस कानून को वापस लिया जा रहा है और सिंध बिल्डिंग कंट्रोल अथॉरिटी की जानिब से जो रिहायशी प्लाटों को कमर्शियल करने का कानून पास किया गया था, अगले 48 से 72 घंटों में ये कानून जो है वो हमारे ज़राए कहते हैं कि वापस ले लिया जाएगा। इसके अलावा भी मुल्की सतह की और बहुत सी डेवलपमेंट है, ख़ासतौर पर महाजिर कौमी मूवमेंट के सरबराह आफाक अहमद और जो MQM है मुत्तहिदा कौमी मूवमेंट लंदन, उसके हवाले से भी कुछ चीज़ें डेवलपमेंट में हैं और इन तमाम तर चीज़ों से हम आपको आइंदा आने वाले व्लॉग में आगाह करेंगे। तो एक बार फिर मैं दरख्वास्त करूँगा कि चैनल को लाइक और सब्सक्राइब लाजमी कीजिए।